लेकिन जी पंजाब से जितने भी इश्तहारी मुलजमान चोर डकैत और जानी लोग हैं उन्होंने अंडरग्राउंड होना शुरू कर दिया है, जिसकी वजह यह है कि सीसीडी जो कि क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट है वो पूरी तरह एक्टिव हो गया है। तकरीबन 2 महीने पहले बनने वाले इस पुलिस डिपार्टमेंट की दहशत से ही जनाब अब जो कान टूटे सन सारे जनाब गायब होना शुरू हो गए हैं, क्योंकि दबंग एडिशनल आईजी सहेल जफर चट्टा साहब ने जो बताया है कि हमारे पास लिस्टें मौजूद हैं और हम उन लोगों को गिरफ्तार करके निशान इबरत बनाएंगे जो कि मुख्तलिफ किस्म के मुकदमात में इश्तहारी हैं, डकैतियाँ करते हैं, जना करते हैं, बच्चों के साथ रॉबरी करते हैं और इसके साथ साथ दीगर क्राइम में मुलव्वस हैं। तो इस खबर ने पूरे पंजाब बल्कि पूरे पाकिस्तान में खलबली मचा दिया, क्योंकि इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो कि पाकिस्तान ख़ास तौर पर जो पंजाब में है वो इंतहाई काबिल अफसोस है। लोग अपनी फैमिली के साथ घर से बाहर निकलते हुए घबराते हैं। ये जो सीसीडी के सरबराह हैं सहेल जफर चट्टा साहब, इनका इस वक्त ठीक ठाक नाम बड़ा बहादराना अंदाज में लोग लेके फ़ख्र महसूस कर रहे हैं कि कोई तो ऐसा दबंग ऑफिसर जो कि हुकूमत पंजाब की पॉलिसी पर अमल पैरा हो के जराइम के खात्मे के लिए नाडर और खड़ा हो गया है अपने जवानों के साथ। आपको पता है कि पिछले चंद दिनों में पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों जैसे चूंग में, कसूर में, शकरगढ़ में और शादरा टाउन में, शेखुपुरा में, मुख्तलिफ इलाकों में जनाब अब मुकाबले किए गए हैं, पुलिस मुकाबले हुए हैं और मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि सीसीडी जो कि अहलकार थे उन्होंने जनाब सारे इश्तिहारियन फड़काता है। ये जनाब इस वक्त जो सिचुएशन है ना, डेफिनेटली ये पंजाब को जराइम से ज़रूर पाक कर देगी। यहाँ पर आपको पता है कि डकैती होती है, डकैती में जनाब पैसे भी लोग जो है ना वो हथियार लेते हैं, इसके साथ साथ जो ख़वातीन उस बेचारी फैमिली के साथ होती हैं उनसे उस वक्त ज़्यादती का उनको निशाना भी बनाया जाता है। जैसा कि अभी हाफजाबाद में एक वाक़या पेश आया था 2 हफ्ते पहले और वहाँ पर जनाब 3-4 मुलजमान ने हस्बैंड के सामने उसकी बीवी को जनाब ज़्यादती का निशाना बनाया और वीडियो बना ली उसके साथ ज़्यादती करते हुए और वो वायरल भी कर दी। ये भी जनाब आपके नज़रों में खबर आई थी और 2 दिन बाद ही वो सारे जो मुलजमान थे वो मुकाबले में पार हो गए। अब जनाब ये जो एक ढाला कल्चर है जो कि एक बदमाशाना अंदाज में लोग गलियों में, बाज़ारों में और रोड्स पे आपको नज़र आएंगे, अब नज़र नहीं आएंगे। उसकी वजह यह है कि हुकूमत पंजाब की पूरी सपोर्ट इस डिपार्टमेंट को हासिल है। हालांकि कुछ लोग कह रहे हैं कि जो सीसीडी है और पंजाब पुलिस है 2 पुलिस के ही डिपार्टमेंट हैं, बेसिकली पुलिस है लेकिन अलग अलग डिपार्टमेंट हैं, तो कहीं इनमें आपस में क्लैश ना आ जाए, क्योंकि सीसीडी वाले जो है ना वो किसी भी मुलजम को किसी भी ज़िले से जाके विदाउट उनको पंजाब पुलिस यानी मुतलके थाने की अप्रूवल हो या ना हो उसको पकड़ सकते हैं और अपने अंडर ला के उससे इन्वेस्टिगेशन करके उसको जो भी उसका प्रोसेस होगा वो कर सकते हैं। तो हो सकता है कि पंजाब पुलिस और सीसीडी वाले जो है ना वो आपस में उनका क्लैश हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं दोस्तों। पंजाब पुलिस जी है वो भी आईजी के अंडर है तो सीसीडी भी आईजी के अंडर है, तो चौधरी बनने का किसी को कोई शौक नहीं। ये वो एक टारगेट है जो ये पंजाब पुलिस और सीसीडी दोनों मिलकर परफॉर्म करेंगे, दोनों को जो है ना एक दूसरे की सपोर्ट हासिल होगी। इसलिए ये जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं ये बिल्कुल गलत है। पंजाब पुलिस और सीसीडी में इंतहाई ज़्यादा कोऑर्डिनेशन मौजूद है। इसके साथ साथ ये जो इस वक्त पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा केसेस ऐसे हैं कि जो ख़वातीन से ज़्यादती, जबरी ज़्यादती, फिर जनाब एटीएम से पैसे निकलवा के लोग निकलते हैं, 1 एकड़ भी आगे नहीं जाते सफ़र करके, उधर ही उनसे पैसे ले लिए जाते हैं और थोड़ा सा भी इंसिस्ट करते तो आगे से गोली मार दी जाती है। और ख़ास तौर पर जो वसीस पाकिस्तानी हैं उनके अगर प्लाटों पे कब्जे हो चुके हैं, वो भी क्रिमिनल्स ने किए हुए हैं, वो भी जनाब हम खैर मनाओ अपनी। इसके साथ साथ जो वसीस पाकिस्तानी यहाँ पे छुट्टियां मनाने आते हैं और उनको पता चल जाता है कि यार फलां पिंड दा चौधरी है ਉਹਦਾ मुंडा इटली तो आया ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ जाओ, ये जनाब अब जो माफिया ना इन्होंने भी डंडा चंगा मिलने वाला है। लिहाजा अब जनाब चोर डकैत गैंग नशियात फरोश जानी जितने भी क्रिमिनल्स हैं या इश्तहारी हैं या वो अभी प्लानिंग कर रहे हैं तो फिर सोच समझ के करो, हम रगड़ा मिलना जो चंगा रगड़ के, ठीक है। इसके साथ साथ ये भी कहा गया है सीसीडी डिपार्टमेंट की जानिब से कि अगर आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है कि फ़लाँ बंदा इश्तहारी है या वो कातली है या वो क्रिमिनल है या वो ऐसे बताखोरी के काम में मुलव्वस है, तो आप सीसीडी के एहलकारों को बता सकते हैं। आपका नाम सीगा राज में रखा जाएगा, किसी को नहीं बताया जाएगा कि ये आपने हमें बताया है। और इसके साथ साथ अगर आपकी इन्फॉर्मेशन ठीक हुई तो आपको माली कैश इनाम भी दिया जाएगा।
پھر بتاتا ہوں کہ جو لوگ کرمینلز کی مخبری کریں گے, سی سی ڈی والوں نے کہا ہے کہ انہوں نے پیسے بھی دیتے جان گے تو انہوں نے دوسرے کان پتہ بھی نہیں چلے گا کہ دسیا کنے میں. اس والے سے جو ایڈیشنل آئی جی صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو یہ یقین ہے کہ میں پولیس والوں نے دسیا تھے میرا نام کتے اگے نہ چلا دیں, یعنی آپ کو یہ ہے نا کہ یار میرے پاس ایک خبر ہے یا میرے پاس ایک انفارمیشن ہے جو کہ میں ظاہر کرنا چاہتا ہوں, تو اگر ہو سکتا ہے میں نے تھانے والوں کو بتائی تو تھانے والے جناب وہ بندے نے آچھن کے جی فلانا منڈا تھا دس کے آئی اور مجھے نہ مار دیں. تو اس پر ایڈیشنل آئی جی صاحب نے کہا کہ آپ لاہور آ جائیں, لاہور آ کے ایڈیشنل آئی جی یا جو متعلقہ بڑے افسران ہیں ان کے دفتر آ کے ان کو بتائیں کہ جی میں نے ایڈیشنل آئی صاحب سے ملنا ہے اور میں نے ایک مخبری کرنی ہے. تو وہ گیٹ کیپر بھی آپ سے نہیں پوچھے گا کہ بھاجی کادی مخبری کرنی چاہیے, وہ سیدھا آپ کو اندر لے کے آئے گا اور اندر آ کے آپ صرف افسر کو بتا دیں, افسر جانے تے وہ بندہ جانے تے تہاڈا کام گارنٹی دے نال وچ جڑا نا ختم ہو گیا. تانوں کوئی بھی جڑا نا بندہ جج نہیں کر سکے گا کہ مخبری تسی کیتی ہے. تو اب جناب ایک دور تھا کہ جب شہباز شریف صاحب جو وزیر اعلیٰ تھے پنجاب کے, آج کے تقریباً 15 سال پہلے یا 20 سال پہلے, تو اس وقت بھی یہ کلچر تھا کہ آپ کو پتہ ہے نا کہ کہتے تھے کہ جب شہباز شریف وزیر اعلیٰ ہوتا ہے تو وہ فری ہینڈ دے دیتا ہے کہ جی کرائم ختم ہونا چاہیے تھا. تو عابد باکسر ٹائپ اور نویز سعید جو انسپیکٹرز تھے ان کا جو ٹارگٹ ہوتا تھا کہ جناب جیڑا بندہ پھڑو انہوں پیلکیاں کھڑ کے مار دیو تے آکھو جی اپنے ساتھیاں دی فائرنگ دے نال چھڑانا آئے سن انہوں نے مارتا ہے. تو اس وقت جناب کرائم پنجاب میں بالکل زیرو پہ چلا جاتا تھا. لیکن جب ہم کہتے ہیں نا کہ نہیں جناب کرائم کرو, اس کے بعد تھانے سے چھوٹ جائیں گے, تھانے میں نہیں تو جج خرید لیں گے, جج نہیں خریدا جائے گا تو جیل تو ویسے ضمانت کرا کے باہر آ جائیں گے, کرائم نہیں چھوڑیں گے. اب یہ کرائم چھوڑیں گے کیونکہ اب عدالتیں جو ہے نا وہ تو اس میں آئیں گی نہیں. اس لیے نہیں آئیں گی مطلب کہ جب وہ خود ہی پولیس مقابلہ میں ٹھوک دیں گے تو عدالت تک کیس ہی نہیں جانا. ضمانت کا سفر تا ہے نا کہ جب بندہ عدالت کے سامنے پیش ہوئے تھے اتوں تک کام ہی نہیں جانا. باہر کے ملکوں میں کیوں کرائم کم ہے, کرائم ہے دنیا کے ہر ملک میں لیکن کم ہے. ریزن یہی ہے کہ وہاں پہ سزا بہت سخت ہے. اگر کسی کو پتہ چل جائے نا کہ میں نے جناب یہ جرم کیا تو مجھے جناب پکڑا گیا تو مجھے ساری زندگی جیل کی سلاخوں کے پیچھے گزارنی ہے, تو وہ یہاں بھی جو ہے نا وہ کوئی جرم نہ کرے. باہر کے ملکوں میں ایسا ہے, آپ اپنی خاتون اپنی بیوی جس کے ساتھ آپ رہتے ہیں جس کے ساتھ آپ بچے پیدا کرتے ہیں اس کو بھی آپ ڈانٹ نہیں سکتے, مار نہیں سکتے. کریں گے تو آپ کو جناب کہ 10 سال یا 15 سال جیل کی سلاخوں کے پیچھے گزارنے ہوں گے. 2-3 تھپڑ مارن دی بڑی سزا ہے, بچے کو نہیں مار سکتے. تو غیر نو مارو گے تو وہ پٹھیاں لمیاں پا لیں گی پولیس سانو, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے ہر کام جو ہے نا اس کے لیے ڈنڈا بہت ضروری ہے. آندے نا بگڑیاں تگڑیاں دا ڈنڈا پیر, ایویں نہیں مثال بنی. جب تک کسی ملک میں قانون سخت نہیں ہوگا کرائم ختم نہیں ہوگا. یہ سی سی ڈی کو ویلکم کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ جتنے بھی لوگ اس وقت کرائم ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں, خاص طور پر یہ جو ینگسٹر ہیں, رات نو 4 منڈے بہندے نے سلاح کر دینے کہ یار پیسے موگے نے چل رامت بہنے ہیں. یہ کوئی پروفیشنل گینگ نہیں ہے, یہ وہ لوگ ہیں جن کو مچھی شورا لگ گیا کہ جی ایویں کسی نے بندوق وہل لیں گے, پیسے پاؤں گے جیب سے کیک ماری تے نکل گئے. بھائی اب دور چینج ہو چکا ہے. پنجاب کو کرپشن فری, پنجاب کو کرائم فری کرنے کا جو ٹارگٹ دیا گیا ہے پولیس کو اور متعلقہ محکموں کو بھی چاہیے کہ اگر آپ کو یہ ٹارگٹ اور فری ہینڈ دیا گیا ہے تو اس کا مثبت استعمال کریں. انہوں بھی نہ تسی غیر ضروری طور پہ استعمال کرنا شروع کر دو کہ اگر فار ایگزامپل کسی بندے دی مخبری کیتی ہے تو اس بندے کو 10 لاکھ روپیہ لے کے آکھو جی تینوں نہیں تو مار چھڑنے 10 لاکھ دے, خدا دا واسطہ رب دا واسطہ اے موقع نو غنیمت جانو. اور جو حکومت پنجاب اور متعلقہ جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کی اگر آپ کو سپورٹ حاصل ہے نا تو پنجاب کو کرائم فری کر دیں. پنجاب میں لوگ اگر اپنی فیملی کے ساتھ گھومیں تو انہیں یہ احساس ہو کہ یار ہم پاکستان میں گھوم رہے ہیں, پنجاب میں گھوم رہے ہیں. پنجاب پولیس, سی سی ڈی, حکومت, ایجنسیز وہ ساری موجود ہیں جو ہماری حفاظت کریں گی. یہ احساس نہ ہو کہ لو جی اگے ناکا لگا جے پولیس والے جے ڈاکوؤں تو بچ کے آگے ہو سکتا ہے پولیس والوں کو رگڑے جائیے. یہ احساس ختم کرنے کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے نا. یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ہم اکثر آپ کے سامنے پیش کرتے رہتے ہیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اس وقت دنیا میں, پاکستان میں, پنجاب میں اور مختلف محکموں میں کیا چل رہا ہے. ویڈیو کیسی لگی یہ آپ کے کمنٹ کا میں انتظار رہے گا, اور ان سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.